अज़ीज़ी नाज़रीन आदाब, यूपी उर्दू एकेडमी के ज़ेर एहतमाम मुनक़्क़दा प्रोग्राम आओ उर्दू सीखे में हम आप सबका तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं, स्वागत करते हैं। जैसा कि हम हमेशा ज़िक्र करते हैं कि उर्दू मीठी और प्यारी ज़बान है कि जिसको बोलने वाला अपनी शख्सियत में, अपनी ज़ात में बहुत सी ऐसी तब्दीलियों को कहीं ना कहीं तलाश कर लेता है कि जिसके ज़रिए से उसे इस ज़बान से दिली मोहब्बत हो जाती है। ये इसका जादू है जो सर चढ़कर बोलता है। तो इसी सिलसिले में क्योंकि एकेडमी ने ये कोशिश की है कि क्यों ना हम इस खूबसूरत ज़बान को हिंदुस्तान के कोने कोने तक पहुँचाएँ, सारी दुनिया में पहुँचाएँ, ताकि लोग इस ज़बान को न सिर्फ ये कि सीख सकें बल्कि इस ज़बान को सीख कर उसे दूसरों तक भी पहुँचाएँ। हमारी एकेडमी का ये मकसद आज भी जारी है और हमने आज आपको उर्दू सिखाने के लिए एक बेहद खूबसूरत नज़्म का इंतखाब किया है। ये नज़्म है इक़बाल की लिखी हुई। इक़बाल उर्दू के मशहूर व मारूफ़ शायर हैं, आप सभी उनसे वाकिफ़ हैं। बहरहाल हम यहाँ क्योंकि हमारा मकसद इक़बाल के बारे में बात करना नहीं है, इसलिए यहाँ पर हम सीधी उनकी नज़्म के बारे में गुफ्तगू करेंगे। ये नज़्म है एक पहाड़ और गिलहरी। नज़्म का उन्वान आपको याद रखना है, एक पहाड़ और गिलहरी, और वो मैं यहाँ लिख रही हूँ। देखिए नज़्म है एक पहाड़ और गिलहरी। पहाड़ से तो सब लोग वाकिफ़ ही हैं कि क्या चीज़ है, और गिलहरी भी जानते हैं, लेकिन इक़बाल ने इस नज़्म के ज़रिए से एक बेहद खूबसूरत सबक दिया है। वो कुछ आपसे कहना चाहते हैं इस नज़्म के ज़रिए से, लेकिन हमारा मकसद आपको उर्दू ज़बान सिखाना है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि एक पहाड़ और गिलहरी किस तरह से लिखा गया है। तो पहले ये बताइए कि राजेश आप बताइएगा, एक में कौन कौन से हर्फ आए हैं? अलिफ, ये, काफ, एक। शाबाश, बिल्कुल ठीक है। अब हमने इसको मिला के लिखा इस तरह से, अलिफ अलग रहता है हमेशा, ये का शोशा लेंगे और काफ पूरा आएगा, एक। ये आपको न सिर्फ ये कि आप सबको, हमारी क्लास को भी इसकी बार बार मश्क करनी है, क्योंकि देखिए अब हम इतने एपिसोड में बहुत कुछ सीख चुके हैं, तो ज़रूरी है कि हम मश्क भी जारी रखें, यानी प्रैक्टिस भी जारी रखें। अब इसी तरह से पहाड़ में बताइए, पे प्लस हे, अलिफ प्लस रे, पहाड़। अब देखिए किस तरह से हम इसको, पे का शोशा लिया, हे ले गए, हे का शोशा, पे के नुक्ते लगाए, हे का शोशा, फिर उसके बाद रे, पहाड़। फिर इसी तरह से, और तो बिल्कुल क्लियर ही है, सारे हर्फ, एक एक हर्फ अलग अलग है इसमें। उसके बाद है गिलहरी। अक्सर हम लोगों ने बताया है कि गाफ जब हम लिखते हैं तो उसकी शक्लें बदलती हैं जब हम मिला कर लिखते हैं। तो गिलहरी देखिए कौन कौन से हर्फ आए हैं? गाफ, लाम, हे, रे, ये गिलहरी। अब इसमें सबसे खास बात है गाफ की शक्ल। गाफ को हम इस तरह गोल लेंगे, फिर लाम ले जाएंगे, फिर लाम को लाएंगे, फिर हे का शोशा, फिर रे को लंबा खींच देंगे, गिलहरी। फिर उसके बाद ये जो छोटी ये है पूरी आएगी, गिलहरी। तो हमारा जो मौजू है वो है एक पहाड़ और गिलहरी। बेहद दिलचस्प नज़्म है, मगर नज़्म में इतने मत खोइएगा कि तलफ़ुज़ या हमें ज़बान सीखना है इसका ख़याल आपको ना रहे। आपको ये बात याद रखनी है कि इन नज़्मों के ज़रिए से या किसी भी कहानी के ज़रिए से हमारी एकेडमी का मकसद यही है कि आप ज़बान दिलचस्पी से सीख सकें, ये ना हो कि अरे बड़ा बोरिंग है। तो देखिए नज़्म इस तरह से शुरू होती है। कोई पहाड़ ये कहता था एक गिलहरी से, तुझे हो शर्म
تو پانی میں جا کے ڈوب مرے. اب دیکھیے پہاڑ اتنا بڑا ہوتا ہے, پہاڑ کو آپ سب نے دیکھا ہے, اور گلہری بیچاری چھوٹی سی ہوتی ہے. تو کوئی پہاڑ یہ کہتا تھا ایک گلہری سے, تجھے ہو شرم تو پانی میں جا کے ڈوب مرے, ذرا سی چیز ہے. اب پہاڑ بھی کہہ رہا ہے اتنی سی تو ہو, ذرا سی چیز ہے اس پر غرور کیا کہنا, یہ عقل اور یہ سمجھ یہ شعور کیا کہنا. اب دیکھیے گلہری جو ہے وہ خود کو عقل مند, باشعور, دانا مانتی ہے, تو پہاڑ کو کہیں نہ کہیں یہ بات بری لگ رہی ہے, اور وہ گلہری سے کہہ رہا ہے کہ تم تو چھوٹی سی ہو, مجھے دیکھو میں کتنا بڑا ہوں, اور تم سمجھتی ہو کہ تم زیادہ عقل مند ہو. خدا کی شان ہے ناچیز چیز بن بیٹھی. اب یہاں آپ کو تلفظ دیکھیے, ناچیز, ناچیز کہتے ہیں بہت حقیر, بہت کم, جو جس کو ہم بہت چھوٹا سمجھتے ہیں, جس کو بہت کم تر سمجھتے ہیں. تو اب دیکھیے یہ ناچیز کا تلفظ آپ کا صحیح ہونا چاہیے, آپ اس کو چیز نہیں پڑھیں گے. ناچیز یعنی جو بہت چھوٹی سی گلہری ہے وہ اپنے آپ کو بڑا عقل مند سمجھتی ہے. خدا کی شان ہے ناچیز چیز بن بیٹھی. خدا کی شان ہے ناچیز چیز بن بیٹھی, جو بے شعور ہوں یوں با تمیز بن بیٹھی. اب دیکھیے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ میاں کی شان دیکھو کہ تم اتنی چھوٹی سی ہو, تم ذرا سی گلہری ہو, لیکن تم اپنے کو بڑا عقل مند سمجھتی ہو, اور بے شعور ہو. بے شعور یہ لفظ ضرور سمجھیے گا. دیکھیے شعور کہتے ہیں سمجھ کو. اب یہاں دیکھیے مقصد یہ ہے کہ آپ کی ووکیبلری میں آپ کے پاس جو شبدوں کا خزانہ ہے وہ بڑھے, تو اس لیے شعور کے معنی سمجھ, یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. سمجھ, شعور ایک لفظ اردو میں بولا جاتا ہے جس کے معنی ہوتے ہیں سمجھ کے, عقل کے. تو بے شعور جس کے پاس سمجھ نہ ہو, تو جو بے شعور ہوں یوں باتمیز بن بیٹھی. کہا کہ تمہارے پاس کچھ عقل وقل نہیں ہے, لیکن تم نے اپنے کو بہت بڑا, بہت باتمیز, بہت اچھا مان رکھا ہے. اب دیکھیے کہیں نہ کہیں پہاڑ جو ہے وہ گلہری کو اپنے سے کم مانتا ہے, اور وہ یہ اس کو بار بار کہہ رہا ہے کہ تم ذرا سی ہو, چھوٹی سی ہو, لیکن اپنے کو بڑی عقل مند بنتی ہو, مجھے دیکھو میں کتنا بڑا ہوں. گلہری سن رہی ہے. تیری بساط ہے کیا میری شان کے آگے. بساط حیثیت. اب دیکھیے یہاں آپ کو بساط لکھنا سیکھنا ہے. بساط میں پہلے میں یہ لکھ رہی ہوں پورا لفظ بساط. کیا کیا اس میں حرف آئے ہیں بتائیے. بے, بے, سین, سین, الف, الف, تے, توئے. توئے. بساط. بساط کہتے ہیں حیثیت کو, پھر ہم نے اس کو اس طرح سے ملا لیا بساط. تو وہ کہتا ہے اسے تیری بساط ہے کیا میری شان کے آگے, میں اتنا بڑا ہوں, میں اتنی جگہ میں پھیلا ہوا ہوں, تیری کیا حیثیت ہے اتنی سی گلہری. زمیں ہے پست میری آن بان کے آگے. میری آن بان, میری شان و شوکت اتنی زیادہ ہے کہ اس کے آگے زمین بھی پست ہے, یعنی زمین بھی اس کے آگے کوئی حیثیت نہیں رکھتی. وہ بھی اگر پست کے لفظی معنی لیں نیچی ہے, یعنی اس سے کم ہے. تو دیکھیے یہاں جو ہے پہاڑ گلہری کو بار بار یہ احساس دلا رہا ہے کہ تو حیثیت میں مجھ سے بہت کم ہے. اب یہ تو بات ہوئی کہ یہ دونوں کے بیچ میں ایک گفتگو ہے, ایک ڈائلاگ چل رہا ہے, ایک دونوں کے بیچ میں کہیں نہ کہیں گفتگو چل رہی ہے کہ بھائی پہاڑ کچھ کہتا ہے اور گلہری اس کا جواب پھر دیتی ہے. پر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اقبال نے ان دونوں کیریکٹرز کے ذریعے سے, پہاڑ اور گلہری کے ذریعے سے ہمیں ایک بہت اچھا میسج دیا ہے اس نظم میں. تو بہرحال جو بات مجھ میں ہے تجھ کو وہ ہے نصیب کہاں. اب پہاڑ پھر کہہ رہا ہے کہ دیکھ مجھے خدا نے بہت کچھ دیا ہے, تیرے پاس کہاں وہ سب کچھ ہے. بھلا پہاڑ کہاں
जानवर गरीब कहाँ। अब उसे बेचारा करार दे दिया। गरीब नहीं, तू तो बड़ी बेचारी सी है, पहाड़ की तो बड़ी हैसियत है, इतना बड़ा पहाड़, लेकिन तेरी कोई हैसियत नहीं है। अब देखिए यहाँ लफ्ज आया गरीब। हमने आपको कुछ लफ्ज तो ऐसे सिखाए कि जो आपकी वोकैबुलरी में जाएंगे, कुछ लफ्जों का उच्चारण बताया, कुछ हरफों को मिला के किसी भी लफ्ज को लिखना सिखाया। अब आहिस्ता आहिस्ता करके हम आ रहे हैं कि आप छोटे छोटे जुमले बनाएं, सेंटेंसेस बनाएं। तो अब देखिए यहाँ लफ्ज आया गरीब। अब इस गरीब का जुमला क्या बनेगा ये आपको बताना है। मोहन आप बताइए। रमेश एक गरीब आदमी है। गरीब नहीं, गरीब। गरीब, ठीक। रमेश एक गरीब आदमी है। जी। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि रमेश, छोटा जुमला क्योंकि बनाना है अभी, रमेश बहुत गरीब, गरीब है। ठीक, हमें लफ्ज गरीब का इस्तेमाल करना है। जी। हमें ये सीखना है कि कैसे हम उर्दू लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल करेंगे। जब हम एक एक जुमला लिखना सीखेंगे तब हमें अंदाज़ा होगा कि अब हम एक पैरा लिख सकते हैं, अब हम 4 लाइन लिख सकते हैं, अब हम एक पेज या एक सफ़ा लिख सकते हैं। अच्छा, एक और लफ्ज़ यहाँ आया ज़मीन। ज़मीन का जुमला बताइए, कौन बताएगा? पहले तो ज़मीन का उच्चारण पढ़िए, बताइए। जमीन, ज़मीन, वेरी गुड। हाँ, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि उसका खेत बहुत ज़रख़ेज़ ज़मीन रखता है। पर ये जुमला आपके लिए मुश्किल होगा, तो आप सीधा सीधा लिख दीजिए, हमारी ज़मीन हरी भरी है। छोटा सा जुमला है, सिर्फ ये है कि आपको समझ में आए कि कैसे हम लफ्ज़ों के जुमले या सेंटेंसेस बनाते हैं। तो यहाँ हमारी ज़मीन कैसी है? हरी भरी, हरी भरी है। तो हमें समझ में आया कि कैसे हम जुमले बना सकते हैं। फिर अब उसके बाद आ जाइए फिर नज़्म पर। अब क्या कहती है? अब देखिए गिलहरी ने सब कुछ सुन लिया, दोनों की बातचीत है ये। पहले पहाड़ ने अपनी बात कही और अगर आपको समझ में आया होगा तो पहाड़ जो है वो गिलहरी को कहीं ना कहीं अपने से कमतर मान रहा है। अब गिलहरी कहती है, कहा ये सुन के गिलहरी ने मुंह संभाल जरा। अब देखिए छोटी सी है तब भी सवाल पूछूंगी कि इसमें क्या उन्होंने क्या बात कही है। जी मैम। कहा ये सुन के गिलहरी ने के मुंह संभाल जरा, ये कच्ची बातें हैं दिल से इन्हें निकाल जरा। कि तू जो बात कर रहा है उसकी कोई मानी नहीं है, कच्ची बातें, यानी कोई इस बात की कोई वैल्यू ही नहीं है, कोई अहमियत ही नहीं है। जो मैं बड़ी नहीं तेरी तरह तो क्या परवाह, भाई मैं तेरी तरह विशाल नहीं हूँ, बड़ी नहीं हूँ, तो जाने दो भाई, ऊपर वाले ने जिसको जैसा बना दिया, भगवान ने, खुदा ने जिसको जैसा बना दिया। नहीं है तू भी आखिर मेरी तरह छोटा, तू क्या है, तू बड़ा है पर तू छोटा तो होके दिखा, मेरी तरह छोटा तो नहीं है तू। अच्छा, हर एक चीज से पैदा खुदा की कुदरत है, यानी ऊपर वाले ने, भगवान ने, खुदा ने, अल्लाह ने जिसको भी बनाया उससे उसकी कुदरत, यानी अल्लाह ने जिसको बना दिया इस दुनिया में, जो कुछ भी उसने पैदा किया उससे उसकी कुदरत जाहिर होती है कि अल्लाह ने उसको किसी ना किसी मकसद के लिए तो बनाया होगा। हर एक चीज से पैदा खुदा की कुदरत है। पैदा के मानी यहाँ है जाहिर के। अब देखिए फिर अपनी वोकैबुलरी में इजाफा कीजिएगा। पैदा यहाँ हम मानी दे रहे हैं इसकी जाहिर है, ठीक, यहाँ मुरादी मानी इसकी ही है। हर एक चीज से पैदा खुदा की कुदरत है, कोई बड़ा कोई छोटा ये उसकी हिकमत है, यानी वो जानता है कि उसने मुझे छोटा क्यों बनाया, वो जानता है कि उसने तुझे बड़ा क्यों बनाया, ये उसकी हिकमत है। ये कहीं ना कहीं उसने कुछ सोचा होगा,
तभी तो उसने छोटा बड़ा हर तरह का इंसान भी बनाया, हर तरह के जानवर भी बनाए, पहाड़ को बड़ा बनाया तो गिलहरी को छोटा बनाया। कहीं ना कहीं उसकी हिकमत है, कहीं ना कहीं उसकी ये हिकमत की ही वजह से सब कुछ हो रहा है। बड़ा जहां में तुझको बना दिया उसने, मुझे दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया उसने। अब दरख्त क्या चीज है? पहाड़ को तो बहुत बड़ा बनाया, दरख्त मतलब पेड़। पेड़, ठीक, दरख्त के मानी होते हैं पेड़। तो बड़ा जहां में तुझको बना दिया उसने, मुझे दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया उसने। अब देखिए पहाड़ बहुत बड़ा है पर वो ऊपर नहीं चढ़ सकता, वो किसी भी पेड़ पर नहीं चढ़ सकता, वो चल नहीं सकता है। तो यहाँ गिलहरी की वैल्यू बढ़ जाती है। कदम उठाने की ताकत नहीं जरा तुझ में, निरी बड़ाई है। कदम उठाने की ताकत नहीं जरा तुझ में, निरी बड़ाई है, खूबी है और क्या तुझ में। अब देखिए गिलहरी का सवाल है कि तू चल नहीं सकता, निरी बड़ाई है, सिर्फ बड़ा है, साइज बड़ा है तेरा, और कौन सी खूबी तेरे अंदर है? जो तू बड़ा है तो मुझसा हुनर दिखा मुझको। ठीक है, मैंने मान लिया कि कोई तो अपने को कह रहा है कि तू बहुत अहमियत रखता है, तेरा साइज बहुत बड़ा है, मैं तेरे आगे बहुत ज़रा सी हूँ, तो ज़रा सा कुछ काम तो करके दिखा, कोई हुनर तो दिखा अपना। ये छालियाँ ही ज़रा तोड़ कर दिखा मुझको। उसने कहा, गिलहरी के दांत होते हैं, बड़ी से बड़ी चीज़ को वो तोड़ देती है, चबा लेती है। तो कहा कि ठीक है, अपने को बड़ा अक्लमंद समझ रहा है, तो ज़रा मुझे तू ये छालियाँ तोड़ कर दिखा दे, कतर कर दिखा दे। अब यहाँ देखिए फिर 2-3 लफ्ज़ आए जिनके जुमले आपको बनाने हैं, उसके बाद ही हम नज़्म के आखिर में जाएंगे। दरख्त पर कोई जुमला बताइए। दरख्त, बहुत बड़ा पेड़। दरख्त के मानी पेड़, पेड़ बहुत बड़ा है, इस तरह से देखिए जो देखिए जो लफ्ज आता है, अगर हम पेड़ लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं तब हम पेड़ का जुमला बनाएंगे, लेकिन हम यहाँ दरख्त कहते पेड़ को ही हैं, लेकिन हम जुमला बनाना चाहते हैं दरख्त का। तो हम लिख सकते हैं, बहुत छोटे छोटे जुमले से आप शुरू करें। वो आम का दरख्त है, ऐसे कि छोटे छोटे जुमले आपको परेशान नहीं करेंगे जी। इसी तरह से गिलहरी ने कहा कि ताकत या हुनर। अब बताइए ताकत का जुमला। वो बहुत ताकतवर है। उसके पास बहुत ताकत है, यानी हम कह सकते हैं कि राजा के पास बहुत ताकत है। देखिए ध्यान ये रखिए कि जो हर्फ आपसे कहा जा रहा है उसका इस्तेमाल, जो लफ्ज़ आपसे, हर्फ नहीं लफ्ज़, जिस लफ्ज़ के इस्तेमाल के बारे में आपसे कहा जा रहा है, आपके जुमले में उसी लफ्ज़ का इस्तेमाल होना चाहिए जी। तब आप उसको कर पाएंगे। तो ठीक है, ये आपने देखा कि उसने कहा कि भाई जो तू बड़ा है तो मुझसा हुनर दिखा मुझको, ये छालियाँ ही ज़रा तोड़ कर दिखा मुझको। अब गिलहरी ने पहाड़ को एक ऐसी जगह लाकर खड़ा कर दिया है कि जहाँ उस पहाड़ को जवाब ही नहीं सूझेगा। भाई जाहिर सी बात है, पहाड़ तो एक जगह जमा हुआ है, उसके पास मूवमेंट नहीं है, वो चल फिर नहीं सकता। अब देखिए आखिरी जो शेर है वहाँ इस नज़्म का पूरा निचोड़ आपके सामने आ जाता है कि इकबाल क्या कहना चाहते हैं। नहीं है चीज़ निकम्मी कोई ज़माने में, नहीं है चीज़ निकम्मी कोई ज़माने में, कोई बुरा नहीं कुदरत के कारखाने में। समझ में आया? जी मैम।
اب اس کا مطلب بتا دیجیے اگر سمجھ میں آیا. دیکھتی ہوں. کوئی بھی چیز دنیا میں جو ہے وہ بیکار نہیں ہے. ہاں. سب میں کوئی نہ کوئی ہنر ہے. سب میں کوئی نہ کوئی ہنر ہے. بالکل. تو یہاں دیکھیے کہ اس پوری نظم کے ذریعے سے شاعر نے ہمیں یہ سندیش دیا ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم بہت بہت زیادہ بڑے ہیں. یعنی ہم کبھی بھی اپنے اوپر گھمنڈ نہ کریں. ہم کبھی بھی اپنے اوپر غرور نہ کریں کہ ہم سے زیادہ تو کوئی ہے ہی نہیں, جو کچھ ہے ہم ہیں. تو یہ غلط بات ہے. مثال دی انہوں نے ایک پہاڑ سے کہ پہاڑ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اتنا بڑا ہے, اس لیے گلہری اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. گلہری کا سائز چھوٹا ہے, وہ اس کو برا کہتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ تم میرے جیسی نہیں ہو سکتی. پر یہاں ایک جو سب سے اہم میسج ہے وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی دیکھیے ہم لوگوں کی زندگی میں بھی یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی نے ہمیں ذرا سا برا کہہ دیا, بحیثیت انسان بھی اگر ہم سوچیں, مان لیجئے کہ ہمارے یہاں ایک بہت خراب چلن ہے کہ ہم لوگ شاید انگریزوں کے کیونکہ برسوں غلام رہے ہیں, اس لیے جس کا رنگ سفید ہوتا ہے تو وہ بڑا حسین مانا جاتا ہے. اچھا, بچپن سے ہی اگر دو بہن بھائی ہیں تو دونوں میں یہ کمپیریزن, یہ مقابلہ شروع ہو جاتا ہے. ارے وہ تو بڑا گورا ہے, دیکھو کتنا خوبصورت ہے, تم تو سانولے ہو یا تم تو کالے ہو. اسی طرح سے اگر کسی کا قد چھوٹا ہے تو دیکھو کتنا چھوٹا قد ہے, اس کو دیکھو کتنا لمبا ہے. تو یہ جو موازنہ ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے, دیکھیے یہ تو پہاڑ اور گلہری کا موازنہ یہاں کمپیریزن ہے, لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنی ریئل لائف میں بھی انسانوں کے درمیان بھی موازنہ کرتے ہیں, کمپیریزن کرتے ہیں, اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ بہت لوگوں کی زندگی اس وجہ سے کہیں نہ کہیں بربادی کے کگار پر آ جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر والدین دو بچوں کے درمیان کمپیریزن کریں گے تو بچہ بچپن سے, جب سے اس نے ہوش سنبھالا تب سے اسے سننے کو ملے گا تمہارا بڑا بھائی تو بڑا عقل مند ہے, وہ کتنا ذہین ہے, تم تو پڑھنے میں سیکنڈ آتے ہو, تمہارا تو رزلٹ جو ہے وہ اچھا نہیں ہے, اس کو دیکھو وہ کتنا ذہین ہے, اس کا فرسٹ کا رزلٹ ہے. بہن بھائی سے نہیں ہوا تو پڑوسی سے ہوگا, پڑوسی سے نہیں ہوا تو کلاس میٹ سے ہوگا. تو یہ جو کمپیریزن والی ہماری مینٹلٹی ہے یا کہیں نہ کہیں ہمارا دماغ جو چلتا ہے وہ کسی بھی شخصیت کو مسخ کر سکتا ہے. اردو میں اس کے لیے لفظ ہوتا ہے مسخ, یعنی کسی بھی شخصیت کو خراب کر سکتا ہے. ایک اچھا خاصا انسان اوپر والے نے تو کہیں اس کے دماغ میں, جب وہ پیدا ہوا اس کے دماغ میں کہیں نہیں ہوتا کہ وہ کیسا. ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ ہنستا کھیلتا مسکراتا بچہ ہوتا ہے, لیکن جیسے جیسے سوسائٹی, سماج, گھر والے سب, اچھا تم ایسے ہو, تم پڑھنے میں کم ہو, تمہارا رنگ کم ہے, تمہارا قد چھوٹا ہے, یہ جو ہم نے اپنے یہاں معیارات بنا رکھے ہیں وہ کہیں نہ کہیں ہمارے جو بھی بچے ہیں یا ہماری جو نئی نسل ہے یا ہم لوگ بھی رہے ہیں, تو وہ کمپیریزن کہیں نہ کہیں ہماری شخصیت میں کچھ نہ کچھ خرابی لے کے آتا ہے, اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ہین بھاونا کا بھی شکار ہو جاتے ہیں, کبھی کبھی ہم احساس کمتری کا بھی شکار ہو جاتے ہیں. تو یہاں جو شاعر ہے وہ آپ سے یہی کہہ رہا ہے کہ دیکھو گلہری اتنی عقل مند ہے کہ پہاڑ نے کمپیریزن کیا, اس کو کمتر بنایا, اس کو کہا کہ تم بہت میرے آگے کچھ بھی نہیں ہو, تمہاری حیثیت کچھ نہیں ہے. لیکن گلہری ہین بھاونا کا شکار نہیں ہوتی, وہ احساس کمتری کا شکار نہیں ہوتی, بلکہ وہ یہ کہتی ہے کہ قدرت نے ہر ایک کو اپنی حکمت سے بنایا ہے, کچھ سوچ کے بنایا ہے کہ کہیں پر بڑے کی ضرورت ہے, کہیں پر چھوٹے کی ضرورت ہے. پہاڑ ہے, بہت ساری چیزیں ہیں اس کی, لیکن گلہری میں جو خوبیاں ہیں وہ پہاڑ میں نہیں ہیں. تو جو کام چھوٹا کر سکتا ہے وہ بڑا نہیں کر سکتا ہے, اور جو کام بڑے لوگ کر سکتے ہیں, مان لیجیے اگر ہم سائنس کی بات کریں تو پہاڑ کی بہت ساری خوبیاں پہاڑ میں بھی ہوں گی, تو وہ کام گلہری کے لیے ممکن نہیں. لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ ہم گلہری کو کمتر جان لیں یا ہم اس کو چھوٹا مان لیں یا اس کو ہم کہیں نہ کہیں ہین بھاونا کا شکار بنا دیں. تو یہاں اقبال کہنا یہ چاہتے ہیں کہ ہر انسان میں, ہر چیز میں کوئی نہ کوئی خوبی
کوئی نہ کوئی ہنر موجود ہے اور ہمیں کبھی بھی اس کو کمتر نہیں کہنا چاہیے، کبھی بھی اس کو خراب نہیں کہنا چاہیے۔ تو اس نظم میں پہاڑ اور گلہری کے ذریعے سے اقبال نے یہی پیغام دیا ہے، اور آپ کو اس نظم سے نہ صرف یہ کہ یہ سیکھنا ہے کہ کبھی بھی زندگی میں، جیون میں کسی کے ساتھ ایسا سلوک نہ کریں کہ جس سے اسے دکھ ہو، اسے تکلیف پہنچے، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ بہت سارے الفاظ سیکھیں، ان کا اچارن سیکھیں، اور اس نظم سے جو بھی اشعار آپ کو اچھے لگیں وہ یاد کریں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک شعر جو آخر میں ہے وہ نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں، یہ ضرور یاد کر لیں، کیونکہ یہ شعر نہ صرف یہ کہ آپ کے ویکتتو میں بہت بڑی تبدیلی لائے گا، بلکہ ساتھ ہی ساتھ آپ کو ہمیشہ یاد آئے گا کہ آپ نے ہماری اردو اکیڈمی کے زیر اہتمام منعقدہ پروگرام میں نہ صرف یہ کہ ایک ایسی نظم پڑھی کہ جس کے ذریعے سے بہت سے الفاظ سیکھے، تھوڑا تھوڑا لکھنا بھی سیکھا، کچھ جملے بھی بنائے، اور پھر اس نتیجے پر آپ پہنچیں گے کہ اگر ہم اسی طرح سے سیکھتے رہے تو انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم اردو لکھنا اور پڑھنا پوری طرح سے سیکھ جائیں گے۔ تو یہی سمجھ لیجئے کہ ہماری کامیابی کی دلیل ہوگی۔ آپ سب کا بے حد شکریہ۔